इश्तराक में शामिल हैं पाकिस्तान की पहचान गुल अहमद, दी ओरिजिनल लॉन। Big Friends Chocolicious, chocolate or double chocolate chip cookies. अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं डायलॉग टुनाइट और मैं हूं सिद्रा इकबाल। व्यूअर्स, आम तासुर ये है जब भी हम डिस्कशंस करते हैं कि शायद पंजाब में गवर्नेंस के मामलात बाकी मुल्क से कदरे बेहतर हैं। यहाँ पे निज़ाम तालीम, यहाँ का ट्रांसपोर्टेशन, यहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर शायद मुल्क के बाकी इलाकों से ज़्यादा तेज़ी से तरक्की कर रहा है। लेकिन आज जब मैं यहाँ पे लाहौर में मौजूद हूँ, हमने कोशिश की कि ज़्यादा करीब से देखें, ज़्यादा करीब से जानें कि यहाँ पे लोग क्या सोच रहे हैं। आज ये एक्सक्लूसिव कॉन्वर्सेशन, ये एक्सक्लूसिव इंटरव्यू चौधरी मोहम्मद सरवर साहब के साथ, जो कि साबिक गवर्नर पंजाब भी रह चुके हैं और साथ ही साथ इस वक्त एक सीनियर पोजीशन पे फाइज हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ। उनसे जानते हैं कि उन्होंने पंजाब को कैसा पाया, क्या चैलेंजेस वो देखते हैं। एक बहुत ही इलस्ट्रस करियर वो बरतानिया में छोड़ के पाकिस्तान मुंतकिल हुए थे एक ख्वाब लेकर, और आज वो अपने आप को इस ख्वाब से कितना करीब देखते हैं। आइए उनसे मुलाकात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सरवर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर मेकिंग टाइम फॉर अस। और जिस तरह के हमने अपनी गुफ्तगू के आगाज़ में भी कहा, मेरे ख़्याल में आज भी बहुत सारे लोग, बहुत सारे देखने वाले ये सोचते हैं, ये समझने से कासिर हैं कि आपने अपनी बरतानवी शहरियत छोड़ी मुस्लिम लीग नवाज़ लीग को ज्वाइन करने के लिए, और फिर ऐसे इख्तलाफात हुए कि गवर्नर जैसा अहम ओहदा आपने छोड़ दिया। थोड़ा उस पर रोशनी डालिएगा। देखिए, मेरा पाकिस्तान आने का मकसद जो था वो लोगों की खिदमत था, और मैं समझता था कि जो 40 साल मैंने बरतानिया में रहकर वहाँ की जमहूरियत में, लोकल गवर्नमेंट में मैं काउंसलर रहा, फिर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट रहा, और फिर सबसे अहम बात कि मैं यहाँ की जो सेलेक्ट कमेटीज़ हैं वो अहम रोल अदा करती हैं बरतानिया की पॉलिटिक्स में। तो मैं स्कॉटिश अफेयर सेलेक्ट कमेटी का चेयरमैन मुंतखब हुआ, और मैं पहला नॉन वाइट पर्सन था बरतानिया की हिस्ट्री में जिसको किसी सेलेक्ट कमेटी का चेयरमैन बनाया गया था। तो मेरा ख्याल था कि जिस तरीके से इंस्टीट्यूशंस हमने डेवलप किए हैं बरतानिया में, यूरोप में, वही इंस्टीट्यूशंस मैं अपने तजर्बात से पाकिस्तान में हम बनाएंगे, लोगों को इंसाफ देंगे, हेल्थ, एजुकेशन और दूसरे मसाइल जो हैं उनको हल करने के लिए एक एजेंडा जो है वो होगा। लेकिन बदकिस्मती से मैंने देखा कि हालात जो हैं, ना हम थाना कल्चर तब्दील कर सके, ना हम पटवारी कल्चर तब्दील कर सकते, और मेरी ज़िंदगी में इंसाफ का हसूल जो है वो मेरी अव्वलीन तरजीह है। सरवर साहब, यही ख्वाब लेके आप पाकिस्तान वापस आए, और अगर मैं PMLN के मंशूर की तरफ देखती हूँ, यही इंसाफ की बात होती है, यही पटवारी कल्चर, थाना कल्चर बदलने की बात की जाती है। लेकिन आपने वर्किंग में कैसा पाया? पाकिस्तान दुनिया के 4 ममालिक में है जिनमें बदतरीन जुल्म ख्वातीन के साथ होता है, और पाकिस्तान उन 4 मुल्कों में से एक मुल्क है। तेज़ाब फेंकने के वाक़यात बांग्लादेश में हमसे ज़्यादा होते थे, लेकिन वहाँ उन्होंने जज़ा और सज़ा का निज़ाम ले आए। जो ऐसी हरकतें करते थे उनको सज़ाएं दी गई। अब वहाँ पर किसी का ऐसा किस्म का वाक़यात जो है वो नहीं होता। पाकिस्तान में रेप के कितने वाक़यात हैं, तेज़ाब फेंकने के, डोमेस्टिक वायलेंस के कितने, लेकिन इंसाफ नाम की चीज़ कोई नहीं है। अब माइनॉरिटीज़ को ले लें, तरजीहात में नजर आती है मुझे आपको ये बताएं सारे कि मामलात? कितनी मिनॉरिटीज़ पे, जोसेफ कॉलोनी ले लें, लाहौर की मैं बात करता हूँ, 150 घर जला दिया गया, चर्च 2 जला दिए गए, एक बंदा भी प्रोसिक्यूट नहीं हुआ, एक को भी सजा नहीं। ठीक है, वैसे ये बात हमें काफ़ी परेशान भी करती है, अजीब सी भी लगती है कि देखिए हाई प्रोफाइल केसेस आपको मुल्क के बाकी इलाकों से, बाकी प्रोविंसेस में नज़र आते हैं। पंजाब में बड़े बड़े वाक़यात हो जाते हैं, GITs बैठती हैं, लेकिन कोई एक भी कल्प्रिट पकड़ा नहीं जाता, कोई प्रोसिक्यूट नहीं होता, कोई एग्जीक्यूट नहीं होता। ये आप मिस्ट्री सॉल्व करें। आई एम ग्लैड, लेकिन ये एक सोच बन गई है हाँ जी, सिंध के लोगों में कि शायद पंजाब में दूध की नहरें बह रही हैं, लोगों को शहद मिल गया है, पंजाब को जन्नत बना दिया गया है। तो ये एक ख्वाब है, ये एक टीवी पे जो है ये परसेप्शन है, प्रोपेगेंडा। इसलिए कि बजट बहुत ज़्यादा है, फेडरल गवर्नमेंट के पास बजट बहुत ज़्यादा है, सूबाई हुकूमत के पास बजट बहुत ज़्यादा है अपने आप को प्रोजेक्ट करने का। तो ये जो मंसूबे बनाते हैं उनमें अपने आप को प्रोजेक्ट करें। देखो ना, नंदीपुर प्रोजेक्ट में एक मिसाल देता हूँ। जब नंदी प्रोजेक्ट को शुरू किया गया तो 24 अरब का बजट था पीपल्स पार्टी का, और पंजाब गवर्नमेंट ने उसको टेक ओवर किया, अखबारों में इश्तिहार दिए कि हम उसको बना देंगे, इतने अरसे में हम इसको चालू कर देंगे।
करोड़ों रुपए के इश्तिहार दिए, लेकिन 24 अरब की बजाय 60 अरब रुपया उस पर खर्च हुआ और इश्तिहारों पे कीमतें, खुशियाँ और बड़े जश्न मनाए गए। उसके बाद वो बंद हो गया। उसके बाद फिर और पैसे लगाए गए, फिर जश्न मनाए गए और अखबार पे इश्तिहार छापे गए, फिर बंद हो गया। तो उसके बाद ये जो है सोलर है, कायद-ए-आज़म सोलर पार्क, उसमें अरबों रुपए लगाए गए और वहाँ पर जो प्रोडक्शन है 10-12% से ज़्यादा जो है वो नहीं होती है। और ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनके बारे में मुझ जैसा, मैं कोई एनर्जी में एक्सपर्ट नहीं हूँ, लेकिन मुझे पता था कि जब ये कोल की बातें करते थे, कोल माफिया कोल हुआ था इनको, अपना क्या उसको लफ्ज़ मेरे ज़हन से निकल गया, जो चीज़ हर वक्त कोल कहते थे। गडानी शुरू हो रहा है, करोड़ों रुपए लग गए हैं, बाद में पता लगा जी गडानी प्रोजेक्ट पैकअप हो गया है। फिर कोल पे फैसलाबाद में शुरू हो रहा है। हालांकि एक कॉमन सेंस है कि भाई आप कोयले को इंपोर्ट करेंगे और सी पोर्ट से कैसे ट्रांसपोर्ट करके आप लाएंगे फैसलाबाद में, और उसमें सर्वे साहब, इन प्रोजेक्ट्स के ऊपर हम तनकीद मीडिया पे भी सुनते हैं, आपकी भी राय इसके हवाले से है, लेकिन आप इतने करीबी थे, क्या आपने ये जो तहफ़्फ़ुज़ात थे या आपकी जो ऑब्जर्वेशंस थी, आपने कभी शहबाज साहब को या फिर नवाज शरीफ साहब को बताने की कोशिश की? देखें जी, मेरे जो अपनी सोच थी, मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत की प्रायोरिटीज़ जो हैं वो गलत हैं, और आप किसी पार्टी के साथ उस वक्त चलते हैं जब इश्यूज़ पे आपका इत्तफाक होता है। मिसाल के तौर पर मैनिफेस्टो में ये कमिटमेंट थी कि साउथ को अलहदा सूबा बनाया जाएगा, ये मुस्लिम लीग नून के मैनिफेस्टो में था, लेकिन उसके बाद एक दिन भी बात भी नहीं हुई। इसका मतलब यह है कि सियासतदान पाकिस्तान के कई वादे करते हैं ये जानते हुए भी कि हमने इलेक्शन के बाद उनको पूरे नहीं करना। उसके बाद लोड शेडिंग का था कि 2 साल के अंदर हम ख़ात्मा कर देंगे, लेकिन मैं समझता हूँ कि हुकूमत के पास लोड शेडिंग ख़त्म करने के लिए कोई मंसूबा जो है वो नहीं था, और ना ही बदकिस्मती से वो कैसा मंसूबा बना सके हैं जिससे इस बहरान पे काबू पाया जा सके। उसके अलावा आप ये देख लें कि ये जो पानी है, आज 80% लोगों को पीने का साफ़ पानी अवेलेबल नहीं है। आज से 40 साल पहले पूरी कौम को पीने का साफ पानी अवेलेबल था, लेकिन हुआ ये है, देखें असल जो इश्यूज हैं कौम के, उनको एड्रेस करने की तरफ तवज्जो ही नहीं है। मिसाल के तौर पर जितनी गंदगी है, सीवरेज की गंदगी है, इंडस्ट्री की गंदगी है, अस्पतालों की वेस्टेज है, वो सारी दरियाओं में फेंकी जा रही है। दुनिया में कहीं नहीं होता। ये लोग जो हैं, ये जानवर वो पानी पीते हैं, वो मर जाते हैं, इंसान पानी पी के मर रहे हैं, लेकिन कोई यहाँ पे इसमें कोई किसी किस्म की कोई प्लानिंग या स्ट्रेटजी है ही नहीं। आप क्या समझते हैं कि एक सवाल हमारे जहन में आता है कि बहैसियत गवर्नर पंजाब शायद आपके पास ज़्यादा इख्तियारात, ज़्यादा वो वसाइल मौजूद होते हैं कि आप ये तमाम मसाइल जिनका हमने ज़िक्र किया है उनका कोई सलूशन निकाल पाते हैं, लेकिन आपने तरजीह दी कि गवर्नरशिप को छोड़ के आप दोबारा इस स्ट्रगल में आ गए हैं, उस पर तनकीद कर रहे हैं या उसके लिए मोबिलाइज लोगों को करने की कोशिश कर रहे हैं। तो एज अ गवर्नर आपके पास ज़्यादा वसाइल मौजूद नहीं थे? मैं अर्ज़ करूँ, पहली बात तो यह है कि गवर्नर का ओहदा जो है एक आइनी ओहदा है जी, और जो पावर है वो चीफ एग्जीक्यूटिव के पास होती है। इसलिए मैं मशवरा दे सकता हूँ, लेकिन जो पावर जो है, इख्तियारात मेरे पास नहीं थे। एहतसाब कमीशन आपने बड़ी नेक नीयती से शुरू किया, उसके सामने भी बड़े अच्छे नोबल एम्स रखे गए, लेकिन अब वो कंट्रोवर्सी का शिकार हो गया, क्या कहेंगे आप? देखिए, उसमें कई चीज़ें होती हैं। प्रोबेबली ये बात दुरुस्त है कि जिस तरीके से हुकूमत ने वहाँ टैकल किया, उससे बेहतर तरीके से उन इश्यूज़ को टैकल किया जा सकता था, सही, जिसकी वजह से लोगों को मनफी प्रोपोगंडा करने का मौका मिला। लेकिन मैं बताना ये चाहता हूँ कि वहाँ गवर्नमेंट की डीजी से कोई झगड़ा नहीं था, कोई लड़ाई नहीं थी। किसी भी मिनिस्टर या चीफ मिनिस्टर या एमएनए एमपीए का ऐसी बात नहीं थी कि उनके खिलाफ कोई केस होने वाला था जिस बुखलाहट की वजह से उन्होंने उसको मजबूर कर दिया कि वो रिज़ाइन करें। ऐसी बात नहीं थी, और ना डीजी साहब ने ऐसी कोई बात कही है कि किसी के ख़िलाफ़ करप्शन के या कोई इल्ज़ामात थे या उनकी तहकीक हो रही थी। असल प्रॉब्लम ये था कि जो मामला था वो एहतसाब कमिश्नर्स जो हैं उनके और डीजी के दरमियान था।
وہ ان کی ورکنگ سے خوش نہیں تھے. وہ چاہتے تھے کہ کمشنرز جو ہیں ان کو بھی اعتماد میں لینا چاہیے, اور کچھ کیسز جو ہیں جو ڈیلے کا شکار تھے وہ کہتے تھے کہ ان کو ایکسپیڈائٹ کریں. دیکھیں یہ بھی تو انصاف نہیں ہے کہ کسی پہ آپ پہ چارج لگا کے رکھ دیں, اس کو انصاف نہ دیں. تو یہ جو جھگڑا تھا وہ احتساب کمشنرز اور ان کے درمیان تھا. یہ بات درست ہے کہ حکومت کو اس بارے میں محتاط طریقے سے کرنا چاہے گا. لوگوں کو یہ موقع نہ ملتا کہ وہ کہتے کہ ہم اپنا احتساب کمیشن جو ہے اس کو ہم نے کنٹروورشل جو ہے وہ بنا دیا. لیکن اس کے باوجود فوراً بعد عمران خان صاحب نے پریس کانفرنس کی ہے, اس میں کہا ہے کہ میں ایک کمیٹی بنائی ہے, اس میں سے جو بھی امینڈمنٹ ہوئی ہیں, کیونکہ ایک بات میں آپ سے کلیئر کرتا ہوں کہ میں سوچ بھی نہیں سکتا اس پارٹی میں کہ اگر ہم احتساب کا نظام جو ہے یا اکاؤنٹیبلٹی جو ہے یہ ہمارا مین نعرہ ہے اس ملک میں, اس پہ ہم کسی صورت میں بھی کمپرومائز نہیں کریں گے, چاہے ان امینڈمنٹ کو ہمیں تبدیل کرنا پڑے. مین ایشو جو ہے جس کی پارٹی جو ہے ہم چیمپئن اپنے آپ کو کہلواتے ہیں کہ ہم اس ملک میں احتساب چاہتے ہیں, اور ہم اس ملک میں احتساب جو ہے سب کا چاہتے ہیں. اور اسی لیے کے پی کے گورنمنٹ واحد گورنمنٹ ہے 1947 سے لے کے آج تک جہاں پر 2 سٹنگ منسٹر جو ہیں ان کو اریسٹ کیا گیا ہے, ان کو ہتھ کڑی لگی ہے. سرور صاحب یہ آج کی بات ہے, اگر تھوڑا سا ہم ماضی میں جاتے ہیں 2014 کے دھرنے کو, اور میرے خیال میں سب لوگ مفت مشورہ دیتے ہیں پی ٹی آئی کو, آپ دونوں صوبوں کو سمجھتے ہیں, بہت بہتر سمجھتے ہیں, تو اس لیے میں آپ سے ہی پوچھنا چاہوں گی, مفت مشورہ پی ٹی آئی کو دیا جاتا ہے کہ آپ صرف اور صرف کے پی کے پہ کانسنٹریٹ کریں, اس میں تبدیلی لے آئیں, اس کو نیا کے پی کے بنا دیں, پورے پاکستان کو رہنے دیں, اور اس کے بعد بات کریں گے. آپ کی تقلید کا جو محور ہے وہ پنجاب بھی رہا ہے, پنجاب کے معاملات کو آپ بہتر سمجھتے ہیں, کے پی کے کی آپ نے پروگریس کا ذکر کیا, تو کیا واقعی پی ٹی آئی کے لیے اس وقت بہترین سولوشن یہ ہے کہ وہ صرف اور صرف کے پی کے کی پرفارمنس پہ کریں؟ پہلی بات یہ ہم ایک صوبائی پارٹی نہیں ہیں, ہم ریجنل پارٹی نہیں ہیں, ہم پاکستان کی پارٹی ہیں. ہمیں یہ بات بالکل درست ہے کہ ہمارا پورا فوکس جو ہے وہ ہونا چاہیے کہ ہم نے کے پی کے کو دوسرے صوبوں سے بہتر کر دیا ہے, اس کی طرف میں بعد میں. لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ ہم پنجاب کی سیاست سے بالکل اپنے آپ کو ڈیٹیچ کر لیں یا سندھ کی سیاست سے ڈیٹیچ کر لیں تو یہ ہو نہیں سکتا. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آ کے یہ ضرور جاننے کی کوشش کریں گے. اہم سٹیٹمنٹ, اہم بات یہاں پہ یہ کی ہے کہ ہم پنجاب کی, سندھ کی اور پورے ملک کی سیاست سے کٹ کر نہیں رہ سکتے, کے پی کے پہ ضرور کانسنٹریٹ کریں گے, لیکن کتنا فعال کردار ادا کر سکتے ہیں پنجاب اور سندھ کے معاملات پہ پی ٹی آئی, یہ جانیں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. یہ جو پولیٹیکل کلچر ہے اس ملک میں بدقسمتی سے, چونکہ ہمارے پاس تعلیم نہیں ہے, یہاں جتنے زیادہ جھوٹے وعدے کرتے ہیں لوگ اس کو اتنے زیادہ ووٹ ملتے ہیں. پی ٹی آئی نے ٹکٹوں کے حوالے سے بے شمار غلطیاں کی ہیں, ڈیزرونگ لوگوں کو ٹکٹ نہیں دیے گئے, 2 ہفتے پہلے ٹکٹ دے دیے گئے. کالی بھیڑیں تو ہر جماعت میں ہیں, میں آپ سے ایگری کرتا ہوں, لیکن فرق اتنا ضرور ہے کہ کسی میں 90% کالی بھیڑیں ہیں, کسی میں 98% کالی بھیڑیں ہیں, کسی میں 10% کالی بھیڑیں ہیں. And welcome back after the break. آپ دیکھ رہے ہیں Dialogue Tonight. This is a special conversation, an exclusive one with چودھری محمد سرور. سر, آپ سے بات کر رہے تھے کہ پی ٹی آئی کا ایک کتنا فعال کردار ہو سکتا ہے پنجاب کی اور سندھ کے معاملات پہ, ان کی سیاست پہ. آپ سمجھتے ہیں کہ افیکٹو اپوزیشن کے طور پہ سامنے آئی, کیونکہ ابھی تک جتنے معاملات آپ نے اٹھائے ہیں ان کی سنوائی نہیں ہو پا رہی, ایسا لگ رہا ہے. دیکھیں, پنجاب کی مین اپوزیشن پاکستان تحریک انصاف ہے. پیپلز پارٹی کا تقریباً پنجاب میں میرے خیال میں سوائے چند پرسنالٹیز جو ہیں ان کے اثر و رسوخ میں جو ہے, اس کے علاوہ پولیٹیکل پارٹی ان کا کسی الیکشن میں 1000 ووٹ ہوتا ہے, کسی میں 1500 ہوتا ہے, تو وہ تو ختم ہوگی. تو اب مین ہماری جو اپوزیشن جماعت ہے پنجاب میں وہ پاکستان تحریک انصاف. اس کے بعد آپ چلے جائیں سندھ میں بھی آپ جائیں, اندرون سندھ جائیں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ وہاں پر ہماری جو ممبرشپ ہو رہی ہے, لوگ بڑے جوش و خروش ہے وہاں, لوگوں پہ کیمپ لگائے ہوئے ہیں لوگوں. بلدیاتی انتخابات کراچی کے تو بڑے مختلف دیکھیں, وہ جو بلدیات کے الیکشنز ہوتے ہیں ان کی اپنی ایک ڈائنامکس ہوتی ہیں, تو لیکن وہاں پر بھی جو گروئنگ جو ہے ہماری
पॉपुलरिटी है। और आप यूथ में चल जाएं, किसी यूनिवर्सिटी में चल जाएं, किसी कॉलेज में चल जाएं, किसी स्कूल में, इवन प्राइमरी स्कूल के बच्चों को चल जाएं, वहाँ आप जाके उनसे पूछें कि आप किसके साथ हैं, तो वो कहेंगे हम इमरान और बल्ले के साथ। लेकिन सरवर साहब ये थोड़ा चैलेंज हुआ है। देखिए 2013 के इलेक्शंस में इससे मेरे ख्याल में कोई इख्तिलाफ राय नहीं हो सकती थी, जितना जोश इतना वलवला था, लोग एक तीसरे ऑल्टरनेटिव के तौर पे पीटीआई को देख रहे थे। लेकिन आज अगर मैं पंजाब में तासुर की बात करूं तो जहां खान साहब ऐसी स्टेटमेंट्स देते हैं कि जी पंजाब ने केपीके की बिजली ले ली है, हम ये बिजली वापस लेके केपीके लेके जाएंगे, तो तासुर लोगों को शायद ये मिलता है कि एक एंटी पंजाब एलिमेंट है। दूसरा अगर मैं सिंध की बात करूं, आप लोगों के लिए डिजास्टर्स था जमात इस्लामी के साथ वो जो एक कोएलिशन में आप गए थे, दैट डिड नॉट डिलीवर रिजल्ट्स। लेकिन क्या इन चीज़ों से पीटीआई सीख रही है? देखें जी, पॉलिटिक्स में, किसी भी बिजनेस में, वी ऑलवेज मेक मिस्टेक्स, और कामयाब वो पॉलिटिशियन होते हैं जो अपनी गलतियों से सबक हासिल करते हैं और उन गलतियों को रिपीट नहीं करते। मैं नहीं कहता कि माजी में हमसे गलतियां नहीं हुई हैं। 2013 के इलेक्शन में मैं तो चूँकि पीटीआई में उस वक्त नहीं था, मैं समझता हूँ कि पीटीआई ने टिकटों के हवाले से बेशुमार गलतियां की हैं। डिज़र्विंग लोगों को टिकट नहीं दिए गए, 2 हफ्ते पहले टिकट दे दिए गए, इलेक्शन से 4 महीने पहले इंटर पार्टी इलेक्शन करवा दिए गए, तो ये बहुत सारी चीज़ें थीं। लेकिन इंशाअल्लाह इस दफ़ा देखें, अब हम इंटर पार्टी इलेक्शन करवाने जा रहे हैं और इलेक्शन से 2 साल पहले करवा रहे हैं, ताकि जो भी हमारे अगर इख्तलाफात होते हैं, इश्यूज जन्म लेते हैं, तो उनको हम रिजॉल्व कर लें। लेकिन इसके फ़ौरन बाद इंटर पार्टी इलेक्शन के इंशाअल्लाह, इस वक्त पीटीआई का वोट बैंक पूरे पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा है, इसमें मुझे कोई शक नहीं है। हाँ, जहाँ हमारा इनएक्सपीरियंस है, नातजब क्योंकि नई पार्टी है, नून वालों ने 10-10 इलेक्शन लड़े हैं, 6-6 लड़े हैं, उनको पता है इलेक्शन डे मैनेज कैसे करना है, उन्हें ये भी पता है कि चुपके से धांधली कैसे करनी है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं, हमें अभी अपने कारकुनों को, अपने लोगों को ट्रेन करना है। अगर हमने इंशाअल्लाह, मेरा एम है कि ये इंटर पार्टी इलेक्शन के बाद मैं 3 लाख लोगों को इलेक्शन डे मैनेज करने के लिए तैयार कर रहा हूँ पूरे सूबे में। सरवर साहब, जहाँ बहुत सारी आपने गलतियाँ, मिस्टेक्स या ना तजुर्बेकारी का जिक्र किया, एक चीज़ जो बार बार इल्ज़ाम लगता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे कि बहुत बड़े क्लेम्स हो जाते हैं टाइम्स। यानी जब आपने पटवारी कल्चर देख, यकीनन आप ये करेंगे, लेकिन उसका एक वक्त लगता है, बड़े क्लेम्स और फिर उसके बाद उससे रिट्रीट करना, ये आपकी साख को मुतासर करता है, उसको डैमेज करता है। क्या इस चीज़ से भी पीटीआई ने सीखा? हम ये जो पॉलिटिकल कल्चर है इस मुल्क में, बदकिस्मती से चूँकि हमारे पास तालीम नहीं है जी, यहाँ जितने ज़्यादा झूठे वादे करते हैं लोग, उसको उतने ज़्यादा वोट मिलते हैं बदकिस्मती से। कल्चर बना दिया, कल्चर बना दिया। उसके बाद पैसे का कल्चर बना दिया कि अब लोगों के दिमागों में बात ढाल दी गई है कि इवन पीटीआई के कुछ लीडरों के दिलों में ढाल दी, पैसे के बगैर ये इलेक्शन नहीं जीता जा सकता। ये बात दुरुस्त है। यूनियन काउंसिल के इलेक्शन भी हुए हैं, उसमें जो पैसे लगाए हैं जीते हैं। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये पॉलिटिकल पार्टी जो हमारी है, उसकी ये फिलॉसफी नहीं है। हमने कभी ये टारगेट नहीं करना कि हमने अगला इलेक्शन पैसे पे जीतना है, इसलिए कि पैसे से हम हुकूमत को शिकस्त नहीं दे सकते। अगर हम 1 करोड़ रुपया लगा सकते हैं तो मुस्लिम लीग नून 100 करोड़ लगा सकती है। हमारा पैसे से उनका मुकाबला नहीं है और हम उनसे इलेक्टेबल के ज़रिए उनका मुकाबला नहीं कर सकते, इसलिए कि इलेक्टेबल उनके पास ज़्यादा। हमने अपनी जीत को यकीनी बनाना है नज़रिए पे, फ़लसफ़े पे, चेंज पे, इश्यूज़ पे। सब कतई कराने की माफी चाहूंगी, लेकिन जीएसपी प्लस स्टेटस में आपका एक पर्सनल बड़ा कंट्रीब्यूशन था। तो जिस तरह हमने, बिकॉज मुझे भी याद है बहुत सारे हमने प्रोग्राम्स किए, बिजनेस कम्युनिटी, एक्सपोर्टर्स उस पर बहुत खुश थे, लेकिन हम उसका उस तरह इस्तेमाल भी नहीं कर पाए। आपको पर्सनली कैसा महसूस हुआ? मैं कहता हूँ इट इज़ वेरी हर्टफुल कि जब बांग्लादेश को ये जीएसपी प्लस स्टेटस मिला तो उनकी एक्सपोर्ट 4-5 गुना बढ़ गई। उन्होंने फुल बेनिफिट लिया जीएसपी प्लस से, और हमारी हालत ये है कि हमारी कॉटन की जो प्रोडक्शन है वो 13 मिलियन से 10 मिलियन रह गई। उसकी वजह क्या है मैं आपको बता दूं। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि सारा 750 सीड की कंपनियां हैं जो सीड सप्लाई करती हैं जी। और इंडिया की 40 मिलियन बेल है, वहां पर 240 कंपनीज हैं, और 750 जो कंपनी हैं 90% ठगों, चोरों, लटेरों की कंपनियां हैं जो नंबर 2 बीज सप्लाई करते हैं, जिसकी वजह से पूरी कॉटन की इंडस्ट्री जो है उन्होंने तबाह कर दी है, इसलिए कि कोई पूछने वाला नहीं है।
اس لیے کہ اس میں جو لوگ جن لوگوں کی یہ سیڈ کمپنی ہے یہ اربوں روپے کا کاروبار ہے، اور اس کرپشن نے ملک کی فاؤنڈیشنز کو ہلا کے رکھ دیا ہے، اور کوئی اس پہ ایکشن جو ہے کسی قسم کا لینے کے لیے تیار نہیں۔ جو کاشتکار کی تباہی ہوئی ہے یہ چیزیں صاف نظر آ رہی تھی کہ یہ ہونے والا ہے۔ آبزرو کیا ہے، وقت گزارا ہے پی ایم ایل این کے ساتھ، انٹرنل چیلنجز میں کیا کہیں گے سب سے بڑا چیلنج اس وقت حکومت کے سامنے اینڈ ایز اے پارٹی پی ایم ایل این کے سامنے کیا ہے؟ میں کہتا ہوں کہ آج بھی پی ایم ایل این صرف یہ بات سمجھ لیں کہ جب پرائم منسٹر بن جاتا ہے، چیف منسٹر جاتا ہے، تو وہ ایک جماعت کا چیف منسٹر پرائم منسٹر نہیں ہوتا، وہ پوری قوم کا ہوتا ہے، وہ پوری پولیٹیکل پارٹی جس کے میں ہو وہ سب کا ہوتا ہے۔ اور آج ایک بات کر لیں، ایک ڈیولیوشن آف پاور کر لیں کہ ہم نے پاور جو ہے اس کو ڈیوالو کرنا ہے نچلی سطح پہ، گراس روٹ لیول پہ۔ دیکھیں ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑی پرسنالٹی دنیا میں نہیں آئی، لیکن انہوں نے بھی ایک انقلاب لانے کے لیے ایک ٹیم تیار کی۔ اگر جو بھی ٹیم تیار نہیں کرے گا وہ اس ملک کی تقدیر کو نہیں بدل سکتا، چاہے وہ عمران خان ہو، چاہے وہ نواز شریف ہو، چاہے وہ زرداری ہو۔ ایک آنیسٹ ڈیڈیکیٹڈ اچھے لوگوں کی ٹیم بنانی پڑتی ہے۔ لیکن آپ ٹیم کا ذکر کر رہے ہیں، یہاں تو پولیٹیکل پارٹیز پلٹ کے کہتی ہیں جی کالی بھیڑیں ہر پولیٹیکل جماعت میں ہوتی ہے، ہم کوشش تو کر رہے ہیں ان کو نکالنے کی۔ دیکھیں نا آپ کے سامنے لیکن کالی بھیڑیں تو ہر جماعت میں ہیں، میں آپ سے ایگری کرتا ہوں، لیکن فرق اتنا ضرور ہے کہ کسی میں 90% کالی بھیڑیں ہیں، کسی میں 98% کالی بھیڑیں ہیں، کسی میں 10% کالی بھیڑیں ہیں۔ یہ تو پھر وہ ٹیم کا حصہ ہی ہو گیا نا، جس طرح ٹیم کا حصہ نہیں۔ دیکھیں ملک کی تقدیر بدلنے کے لیے آپ کو مثال کے طور پہ جو ہے 272 الیکٹ ہوتی ہیں سیٹس وہاں ایم این اے کی، آل یو نیڈ 1 dozen پیپل۔ اگر آپ ایمانداری سے فیصلہ کر لیں کہ ہم نے فیئر پلے کرنا ہے، اس ملک سے کرپشن کو ختم کرنا ہے، اس ملک میں اداروں کو مضبوط بنانا ہے، اس ملک میں غربت کو ختم کرنا ہے، اور جو بھی کرپشن میں انوالو ہے، چاہے وہ میرا ساتھی ہے، چاہے وہ میرا بھائی ہے، چاہے وہ میرا بیٹا ہے، اس کو قانون کی زد میں لانا ہے، تو پھر 12 بندے اس ملک کی تقدیر بدل سکتے ہیں۔ اصل میں اوپر سے ساری چیزیں جو ہیں وہ شروع ہوتی ہیں۔ تو جب اگر یہ سوچ ہو کہ یہ میری پارٹی کا ہے، اور پھر یہ سوچ ہو، بدقسمتی سے اب سیاسی پارٹیوں کی ایمانداری سے میں یہ کہتا ہوں، یہ سوچ ہے کہ پیسے بنا لو کیونکہ اگلا الیکشن آنا تو پھر جت کے اسی حکومت جانا ہے۔ لیکن یہ سوچ ہے کہ نہیں؟ یہ سوچ مجھے بتائیں، بنائیں پیسہ، اجازت دیتے ہیں پارٹیوں کے جو رہنما ہیں، بنا لو بھئی اگلے یاری الیکشن آنا تو جت کے آنا تو پیسہ لانا بھی ہے، پھر کیا بنے گا؟ جس طرح آپ پی ٹی آئی کی بات کرتے ہیں کہ ان کی آرگنائزیشن ڈسپلن میں بہتری کی ضرورت ہے، آپ پی ایم ایل این کے ڈسپلن کو کیا کہیں گے بحیثیت ایک پولیٹیکل جماعت؟ نہیں، ڈسپلن تو ان کا ہے، ان کا تو فیصلہ ہو گیا۔ دیکھیں نا ہمارے پاس تو عمران خان جو ہے، جب بیٹھتے ہیں ہم سی اے سی کی میٹنگ میں تو میں حیران ہوتا ہوں کہ جس تلخی کے ساتھ لوگ خان صاحب سے سوال کرتے ہیں، ان سے ڈس ایگری کرتے ہیں، تو یہ تو ایک بات تو کریڈٹ دیں آپ پاکستان تحریک انصاف کو کہ یہاں تو ہمارا ورکر آتا ہے، ہماری جو جی چاہتا ہے ہمیں کہہ دیتا ہے، ہم کوئی اس کو مطلب پیار کرتے ہیں، پھر بھی ہم اس سے۔ لیکن سروے صاحب ایک سوال ذہن میں آتا ہے، آپ کی پارٹی کے چیف ہیں، خان صاحب کی تعریفیں تو ہم سنتے ہی ہیں، ان کی بہت ساری چیزوں کو قوم دیکھنے والے پسند کرتے ہیں، لیکن آپ نے ان کو اتنا قریب سے دیکھا، کچھ خامی آپ کو نظر آتی ہے خان صاحب کے سٹائل میں، لیڈرشپ کوالٹی میں؟ دیکھیں جی خان صاحب کی، دیکھیں کوئی آدمی بھی پرفیکٹ تو نہیں ہوتا، صحیح، سم ویکنیسز بھی ہوتی ہیں، اسٹرینتھس بھی ہوتی ہیں۔ مثلا خان صاحب جو ہیں وہ ان کی جو کریڈیبلٹی ہے، دوسرا وہ اپنی جو لوگوں کا یہ تاثر ہے باہر کہ شاید وہ کسی کی سنتے نہیں ہیں، یہ بھی تاثر غلط ہے، بلکہ زیادہ سنتے ہیں میں سمجھتا ہوں، جس کی وجہ سے نقصان ہو رہا ہے۔ ان کا تاثر یہ ہے کہ وہ سنتے سب کی ہے، کرتے وہی ہیں جو ان کا دل چاہتا ہے۔ ایسی بھی بات نہیں ہے، وہ مان لیتے ہیں، لیکن میرا اپنا جو اگر ایک مجھے آپ کہیں کہ ان کی ویکنس ایک ٹو ٹرسٹنگ ہے، مثلا چونکہ وہ خود سچ بولتے ہیں، ان سے رائے نہیں جاتا، کوئی بات جتنی مرضی ان کو پتا ہو کہ ان کا نقصان میں جائے گی بات، لیکن انہوں نے کہہ دینی، تو جو بھی جاتا ہے میرا خیال ہے کہ ہی از ٹو ٹرسٹنگ، مطلب ہر بندہ جو جا کے بات کرتا ہے اس پہ ٹرسٹ کر لیتا ہے۔ آپ نہیں سمجھتے کہ ایک پولیٹیکل جماعت کا بن جانا ہی کامیابی کی علامت نہیں ہے، اس نے پھر ڈیلیور بھی کرنا ہوتا ہے؟ جی پولیٹیکل پارٹی بنی، اتنی بڑی
पार्टी बनी कि हम पंजाब में मेन अपोजिशन हैं, सिंध में मेन अपोजिशन हैं, उसके अलावा केपी में हमारी हुकूमत है और इंशाअल्लाह अगले इलेक्शन में हम पाकिस्तान में भी और दूसरे सूबों में भी हुकूमत बनाने जा रहे हैं। तो ये तो मैं समझता हूँ कि तहरीक इंसाफ की बहुत बड़ी कामयाबी है। जहाँ मैं समझता हूँ कमी हमसे रह गई है, पार्टी को ऑर्गेनाइज नहीं किया जा सका। जितनी पार्टी की पॉपुलैरिटी थी, अगर फोकस कर दिया जाता पार्टी को ग्रास रूट लेवल पे ऑर्गेनाइज करने पे, तंजीमें बन जाती हर जगह, लोग स्टेक होल्डर। देखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मेरा ख्याल दुनिया की वाहिद पार्टी होगी, कम अज़ कम मैं नहीं सुना जिसकी मेंबरशिप 2 साल बंद रही। देखिए, मेंबरशिप तो किसी पार्टी की बंद नहीं होती, मेंबरशिप बनती, लोगों उससे तंजीमें बनती, हमारे अदारे बनते, और हमने कंस्टिट्यूंसी पॉलिटिक्स जो है उस पर हम फोकस नहीं कर रहे। हम डिस्ट्रिक्ट की पॉलिटिक्स में पड़े हुए हैं, हम पंजाब की सूबों की पॉलिटिक्स में पड़े हुए हैं, हम रीजन की पॉलिटिक्स में लड़े हुए हैं। असल बैटल ग्राउंड जो है वो NA और सूबाई असम्बली की सीटें हैं, वहाँ हमारी तंजीमें जो हैं उनकी मौजूदगी नहीं है। तो ये सारे इश्यूज़ हैं जिनको हमें इंशाल्लाह एड्रेस करना है। सर साहब, बहुत अहम नुक्ता आपने उठाया। एक छोटा सा मैं ब्रेक लेती हूँ, ब्रेक के बाद वापस आके ये ज़रूर जानेंगे कि पंजाब की जहाँ हम बात कर रहे हैं, जहाँ PTI बहुत मुतहरिक है ग्रास रूट लेवल तक अपने आप को ऑर्गेनाइज़ करने में, तो वहाँ के मामलात को, और ख़ास तौर पर जब हम सिक्योरिटी और दहशत गर्दी और इंतहा पसंदी की बात करते हैं, उस पर कैसा पाया पंजाब के निचली सतह के इलाकों को, उस पर जानेंगे सरवर साहब का ओपिनियन एक छोटे से ब्रेक के बाद। रेंजर्स ऑपरेशन की ज़रूरत क्यों आई, ये इस बात साबित करती है कि ये नाअहल हुकूमतें हैं। इन्होंने पुलिस में भर्तियाँ सियासी तौर पे की, जिससे हमारे इंसाफ का निज़ाम जो है बिल्कुल तबाह बर्बाद हो गया। जो बुराइयाँ इस मुल्क में जन्म ले रही हैं उसकी सोल वो हमारे हुक्मरान हैं। जो 2018 का इलेक्शन है वो तो 2 पार्टियों के दरमियान होगा, मुस्लिम लीग नून में होगा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में होगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हम बात कर रहे हैं चौधरी मोहम्मद सरवर साहब से, PTI के अहम रहनुमा हैं और पंजाब की पॉलिटिक्स पे हमें बता रहे हैं बहुत ही अहम मामला। सरवर साहब, निचली सतह तक PTI को मुतारिक कर रहे हैं, ऑर्गेनाइज़ कर रहे हैं आप पंजाब में, क्या समझते हैं इंतहा पसंदी? क्योंकि सिंध से बार बार आवाज़ आती है कि जिस तरह का ऑपरेशन कराची में हो रहा है उसी तरह के कॉन्सनट्रेटेड ऑपरेशन की ज़रूरत है पंजाब में। आपकी राय क्या होगी? मैं समझता हूँ कि एहतसाब होना चाहिए, बिला इम्तियाज़ एहतसाब होना चाहिए। लेकिन अगर छोटे सूबों के लोग ये समझना शुरू हो जाएं कि जब भी बिजली गिरती है तो छोटे सूबों के लोगों पे गिरती है, ये तासर ख़त्म होना चाहिए। लोगों के, सिंध के लोगों के दिलों में ये एक खलिश है कि हमारा जो प्राइम मिनिस्टर है उसको तो फांसी दे दी जाती है, हमारी जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनको शहीद कर दिया जाता है, और पंजाब में जो है वो अगर जुर्म होता है तो कोई वहाँ पूछने वाला नहीं है। पंजाब के लोग करप्शन करें तो करप्शन उनको पकड़ने वाला नहीं है। पंजाब में अगर टारगेट किलिंग हो तो उसको नहीं है। तो ये सोच जो है मैं समझता हूँ ठीक नहीं है। इसलिए फेडरल गवर्नमेंट की और जो हमारे अदारे हैं उनकी ज़िम्मेदारी बनती है कि ये एहसास जो है छोटे सूबों को नहीं होना चाहिए। उनको ये पता होना, उनको रेंजर्स तो इन्होंने बुला लिए हैं 1-2 जगह पे जी। तो रेंजर ऑपरेशन मैं सब पहली बात तो यह रेंजर ऑपरेशन की ज़रूरत क्यों आई, ये इस बात साबित करती है कि ये नाअहल हुकूमतें हैं, ये फेल हो गई हैं। इन्होंने पोलिटिसाइज़ कर दिया इन्होंने पुलिस को, इन्होंने पुलिस में भर्तियाँ सियासी तौर पे की, इन्होंने उनकी तब्दीलियाँ प्रमोशन सियासी तौर पे की, जिससे हमारे इंसाफ का निज़ाम जो है बिल्कुल तबाह बर्बाद हो गया। वरना फ़ौज को क्या शौक़ है, फ़ौज तो नहीं आना चाहती। वाई रेंजर्स अपना काम कर छोड़ के कहेंगे हमने कराची में, वाई फ़ौज आएगी करप्शन मामलात में। लेकिन इन लोगों ने वाई आपको फ़ौजी अदालतों की ज़रूरत पड़ी। अगर हमारी अदालतें लोगों को इंसाफ दे रही होती, टाइमली इंसाफ दे रही होती, कोई सिस्टम होता तो ये ना होता। तो ये सारी बुराइयाँ जो हैं, ये जो बुराइयाँ इस मुल्क में जन्म ले रही हैं, उसकी सोल जो रीज़न है वो हमारे हुक्मरान हैं। इन्होंने इस मुल्क की अपना बेहतर बनाने के लिए ना कोई पॉलिसी दी है, ना इन्होंने इस मुल्क को बेहतर बनाने के लिए कोई एक्टिव इक़दाम किए हैं। इन्होंने अपनी जेबें भरी हैं, करप्शन देखते हैं आंखें बंद कर लेते हैं, और बल्कि एक सिस्टम बना लिया है कि जी करप्शन करोगे, पैसा बनाओगे, इलेक्शन जीतोगे अगला।
خان صاحب نے کہا کہ جو موجودہ حکومت ہے، موجودہ نظام ہے، اس سے تو زرداری صاحب کا وقت بہت بہتر تھا. انہوں نے کہا میں بہت تکلیف سے یہ کہہ رہا ہوں. کس حوالے سے یہ موازنہ کر رہے تھے آپ کے خیال میں؟ جب زرداری صاحب حکمران تھے تو اس وقت 82,000 ہر پیداوار ہونے والا بچہ مقروض تھا. صحیح. اب 1,12,000 ہو گیا. اس کا مطلب ہے کہ ورس ہوا ہے. اس کے بعد آپ لوڈ شیڈنگ کا دیکھ لیں، بجلی کے بل آپ کے ڈبل ہو گئے ہیں، جو تیل اور پٹرول کی قیمتیں 1/4 رہ گئی ہیں، لیکن اس کے باوجود جو بجلی کی قیمتیں ڈبل ہوئی ہیں اور سرکولر ڈیٹ ہمارا بڑھا ہے. میں کہتا ہوں کہ $20 بلین تو ان حکمرانوں کو اوورسیز پاکستانی نے بھیجا ہے. $10 بلین ان کی پٹرول کی امپورٹ میں کمی. وہ کہاں گیا پیسہ؟ اگر وہ ہیلتھ پہ لگتا، ایجوکیشن پہ لگتا، وہ اگر کسانوں کی بہتری پہ لگتا تو آج اس ملک میں بے روزگاری کا خاتمہ ہوتا، آج اس ملک میں اچھے اسپتال ہوتے، اچھے اسکول ہوتے. تو یہ جو ان کا کمپیریزن ہے اپنا خان صاحب کا، تو میں نہیں سمجھتا کہ ان کی جو گورننس ہے، کرپشن سے ریلیٹڈ تو نہیں دیکھیں جی، کرپشن بھی پہلے سے زیادہ ہے، کم نہیں ہوئی ہے. جو انٹرنیشنل ایک جشن منا رہے ہیں جی 1% کم ہو گئی ہے. خدا کا خوف، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ 1% کرپشن، اور وہ کیسے کم ہوئی ہے؟ اگر پڑھیں اسٹڈی کریں، وہ جو کے پی میں کم ہوئی ہے اس کی وجہ سے 1% کم ہوئی. کرپشن کو کے حوالے سے آپ یہ وفاقی حکومت کی پالیسی کیا دیکھتے ہیں؟ ایک طرف ایمنسٹی اسکیم ہے، ایک طرف نیب پہ تنقید ہے. کرپشن کے حوالے سے کوئی پالیسی نہیں ہے. وہ تو میں تو سمجھتا ہوں کہ ایک کام یہ کر لیں تاکہ ہم بھی، یہ بڑی تکلیف ہوتی ہے پارلیمنٹ میں ایک بل لے آئے میں نے کہ جی اس ملک میں کرپشن، تاکہ ہسٹری بنائے نا. ہر چیز پہ تو ہم دنیا میں سب سے پیچھے ہیں نا، ہیلتھ میں بھی، ایجوکیشن میں بھی. ایک بل پاس کر دیں کہ کرپشن اس ملک میں جرم نہیں ہے، کریں جرت. ویسے تو یہی ہے، کرپشن کو کوئی برا نہیں سمجھتا. کرپشن تو کہتے ہیں کوئی نہیں، یہ پارٹ آف دا گیم ہے پاکستان میں نا. پھر آپ اس پارٹ آف دا گیم کو پاکستان تحریک انصاف کیسے الگ کر پائے گی جو یہ اتنا جڑوں میں بیٹھا ہوا ہے؟ دیکھیں جی، جڑوں میں بیٹھا ہوا ہے، لیکن ہماری ڈٹرمنیشن ہے، ہمارے پاس یوتھ کی طاقت ہے، ہمارے پاس خواتین کی طاقت ہے، اور وہ جو تبدیلی کی خواہش ہے اور جو تبدیلی کی سوچ ہے، اس کو ہم نے گلی کوچے محلوں میں پہنچانا ہے. اور جب یہ گلی اور محلوں میں پہنچ جائے گی، جب ہم لوگوں کو کنونس کر لیں گے، یہ میں پہلے بھی کہا ہے، اب پھر کہتا ہوں کہ جب ہمیں اپنا کلاٹی کے ساتھ میسج ہمارا ورکنگ کلاسز کو، مڈل کلاسز کو ہمیں بھیجنا پڑے گا کہ ہم ڈیفرنٹ ہیں دوسری سیاسی جماعتوں سے. ہم اس ملک میں جو ہے خوشحالی لائیں گے، لیکن اس خوشحالی کو یہ ہماری پالیسیاں ان ایشوز پہ ہوں گی. جب تک ہم لوگوں کو کنونس کر لیں گے تو انشاءاللہ پاکستان کی قوم جو ہے اب تبدیلی کے لیے تیار ہے. اس میں مجھے کوئی شک نہیں. سب سے زیادہ پاپولیشن، سب سے زیادہ آبادی پاکستان کی پنجاب میں آباد ہے، اور جہاں آپ نے سوشل ڈیولپمنٹ اور باقی معاملات کا ذکر کیا، انفراسٹرکچر سے کوئی میرے خیال میں علاقہ بہت بہتر نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے ان کا اس پہ ایمفسس ہے. لوگوں کے مزاج کو آپ کیسا پا رہے ہیں؟ جو ایک تاثر ہے کہ شاید سدرن پنجاب میں اور ایک ٹکنگ ٹائم بام ہے انتہا پسندی کا، اور اس پہ کوئی کانسنٹریٹنگ نہیں ہے. دیکھیں، میں عرض کروں کہ جو ساؤتھ پنجاب کی محرومیاں ہیں وہ اپنی جگہ ہے. دیکھیں، آپ نے NFC بنا دیا، آپ نے صوبوں کے لیے فکس فنڈ کر دیے، تو کیا وجہ ہے پنجاب فائننس کمیشن کیوں نہیں بنتا جس میں ڈیرہ غازی خان کے لوگوں کو بھی اتنا حصہ ملے جتنا لاہور کو ملتا ہے، جس میں بہاولپور کے لوگوں کو حصہ ملے، جس میں ملتان ڈویژن کے لوگوں کو حصہ ملے، جس میں سرگودا ڈویژن کے لوگوں کو حصہ ملے، گجرانوالہ ڈویژن کے لوگوں کو حصہ ملے. تو یہ پنجاب فائننس کمیشن ہی نہیں ابھی تک. اب تو یہ صورتحال ہے کہ بلاک وہ جو ہے بجٹ وہ منظور کروا لیتے ہیں، یہ اتنا جی 200 ارب روپیہ لگ گیا جی اپنا میٹرو پہ لگا دیں گے جی، 200 ارب روپیہ ہم جی اورنج ٹرین پہ لگا دیں گے جی، اتنا ادھر لگا دیں گے. یہ تو بجٹ اسمبلی میں تفصیل کے ساتھ ہر پروجیکٹ پہ پاس ہونا چاہیے، لیکن اس چیز کا تو نام و نشان نہیں ہے. ہم ایک کام کریں گے، اگر ہمیں موقع ملا تو سب سے پہلا ہمارا کام یہ ہوگا کہ جو چھوٹے صوبوں کی محرومیاں ہیں ان کو ختم کرنے کے لیے جو ہیں ساؤتھ اور نارتھ، ان کی محرومیوں کو ختم کرنے کے لیے جو ہے ہمارا پنجاب فائننس کمیشن بنے گا، جس میں بجٹ فکس ہوگا تحصیل لیول پہ، ڈسٹرکٹ لیول پہ، اور وہ لوگ جو ہیں لوکل گورنمنٹ کے ذریعے اپنی پرائرٹیز کے تحت اپنے علاقے کی ڈیولپمنٹ جو ہے وہ کریں. جس طریقے سے KPK میں 1/3 ڈیولپمنٹ بجٹ 42 ارب روپیہ لوکل گورنمنٹ کو دیا گیا ہے ولیجز تک کہ وہ اپنی مرضی سے ختم کریں، اور وہ سسٹم انشاءاللہ ہم پنجاب میں. آپ نے خود ذکر کیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی
کا شاید اب وہ ہولڈ پنجاب پہ نہیں رہا. پاکستان پیپلز پارٹی, پی ایم ایل این اور پی ٹی آئی, ان تینوں جماعتوں کے علاوہ آپ کوئی ابھرتی ہوئی فورس, کوئی ایسی پولیٹیکل جماعت پنجاب میں دیکھ رہے ہیں جس کا شاید پوٹینشیل ہو سکتا ہے؟ جو 2018 کا الیکشن ہے وہ تو دو پارٹیوں کے درمیان ہوگا, مسلم لیگ نون میں ہوگا اور پاکستان تحریک انصاف میں ہوتا. اس کے بعد کیا شکل آتی ہے میں کچھ نہیں کہہ سکتا. سرور صاحب بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ آج موجود ہونے کا. امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ بہت ہی ایکسکلوسیو اور انسائٹفل کانورزیشن آپ کو پسند آئی ہوگی. کامنٹس اینڈ فیڈ بیک مجھے بھیجیے آن ٹویٹر @SidraIqbal, لائک وائز آن facebook.com/SidraIqbal.official. آپ سے پھر ملاقات ہوتی ہے. اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ.